हज़रत शुबह का ज़ाला कुछ ऐसा है, किसी ने ये भेजा है कि वो ये कहती हैं कि कुरान पाक कहता है कि जादूगर कामयाब नहीं होता। जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जादूगर आए, उन्होंने जादू करने की कोशिश की लेकिन वो कामयाबी उनको हासिल नहीं हुई। बल्कि लेकिन इसी तरह कुछ हदीसें हमें ये बताती हैं कि रसूल पाक के ऊपर जादू की कोशिश की गई और उनके ऊपर जादू हुआ। तो आप ये फरमाइए कि ये क्या बात सच है, क्या जादूगर कामयाब हो सकता है, क्या कुरान की बात सही है, रसूल पाक पर जादू हुआ, कुछ कन्फ्यूजन है। और आजकल तो बहुत जादूगरी की दुनिया है, तो ये बड़ा रेलिवेंट किस्म का सवाल है आज की दुनिया में। बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। सही है। असल में लगता है उनको ये शुबा हो गया कि कुरान में तो कहा कि जादूगर कामयाब नहीं होता और हदीसों में तो जादू हो गया नबी पाक जी सल्लल्लाहु अलैहि हाँ वसल्लम पे, जी, तो कुरान और हदीस दोनों में गया कि तजाद हो गया, ऐसा लगता वो है एक अलग बात कर रहे हैं, वो अलग बात नहीं। असल में बात यह है कि इसमें कोई तजाद नहीं है। हाँ, कुरान हदीस में कोई तजाद नहीं और कुरान और हदीस में कभी तजाद होता भी नहीं है। जी। बज़ाहिर बाज़ दफ़ा अल्फाज में लगता है कि कुरान एक बात कह रहा है, हदीस दूसरी बात कह रही है, तो वो बाज़ दफ़ा इजमाल और तफसील का फ़र्क होता है। कुरान एक इजमाली बात करता है, हदीसों की तफसील करती है, और बस अवकात कुरान एक जब बात से खामोश है, हदीस उसको बयान कर रही है, तो बड़ी वजूहात होती हैं। और फिर यह कि ताबीर का फ़र्क होता है, तो लेकिन यह कि गहरी नज़र से जब उलमा और फुका देखते हैं तो कुरान हदीस में कभी कोई तजाद नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जो भी इरशाद फरमाते हैं वो वही से फरमाते हैं, तो कुरान जो है वो वही मतलूब है, यानी वो वही है जो तिलावत की जाती है, और हदीस ये वही है गैर मतलूब है, ये वो वही है जो तिलावत नहीं की जाती, यानी दोनों का सोर्स अल्लाह ही है, तो दोनों चीज़ें अल्लाह की तरफ से नाजिल हो रही हैं, तो कैसे पॉसिबल है कि उसमें तजाद हो। हाँ, अलबत्ता हमारी सती नज़र बाज़ उसको तजाद समझती है, तो यहाँ पर भी कोई तजाद नहीं है। कुरान ने ये जो बात की कि जादूगर कामयाब नहीं होता, बिल्कुल सही कहा है, कभी कोई जादूगर जो है जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जादूगर कामयाब नहीं हुआ, तो कभी भी किसी पैगंबर के मुकाबले में कामयाब नहीं हो सकता। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तज़किरा हदीस में फरमाया, वहाँ तो किसी जादूगर के मुकाबले का जिक्र ही नहीं है कि नबी का किसी जादूगर से मुकाबला हुआ, वहां तो जादू की तासीर बताई जा रही है कि जादू असर कर गया आप पे। तो ऐसे देखो, एक है जादूगर की जात जिसको कुरान ने कहा कि जादूगर जो कामयाब नहीं होता, एक है जादू का वसफ, उसकी तासीर का जाहिर होना, वो हदीसों में बताया कि वो जादू की तासीर हुई, आप पर जादू का असर हो गया, और वसफ तासीर जो है जादू की वो तो कुरान भी मानता है, अच्छा, क्योंकि कुरान करीम में भी अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में ये जादू टोना करते थे, जिन्नात करते थे, जादू टोना जादूगर करते थे, तो उसमें कुरान ने खुद कहा कि वो ऐसा जादू करते हैं कि युफर्रिकु बैन मरी व ज़ौजी, कि मियाँ बीवी में तोड़ करा देते हैं, जी, यानी उसकी तासीर ज़ाहिर होती है जादू की, तो कुरान ने जादू की तासीर को माना है कि उसका असर हो जाता है अगर किसी पर जादू किया जाए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसके वस्फे जो जादू था, वस्फे सेहर, उसकी तासीर जाहिर हुई, आप पर जादू का असर हो गया, लेकिन आपका किसी जादूगर से मुकाबला तो नहीं हुआ, नहीं, जैसे मूसा इस्लाम का हुआ, या तो मुकाबला हुआ होता फिर आप कहते हैं कि देखो जी यहाँ जादूगर जीत गया है, नौजबिल्ला, तो जादूगर नबी पाक के मुकाबले में कैसे जीत सकता है, जब मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में वो नहीं जीत सका जादूगर और वो जादूगर हार गए, जबकि मर्तबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुलंद है, तो उनके मुकाबले में आते तो कैसे जीत सकते हैं, पॉसिबल नहीं है। बल्कि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर जो दज्जाल के ज़माने में मैं खुद होता तो मैं दज्जाल को खुद कत्ल करता, तो दज्जाल से बड़ा जादूगर कौन होगा, वो तो जन्नत दोजे दिखा देगा, मुर्दे जिंदा करेगा, हैं, तो वो तो ऐसे ऐसे करतब करिश्वे करेगा कि इतना बड़ा फितना, तो नबी ने खुद कह दिया है नस्से कती में कि इतना बड़ा फितना भी आता तो मैं कदर करता, तो इसका मतलब नबी हावी हो जाते, क्योंकि नबी का कलाम सच है, सादिक है, तो दज्जाल जैसा जादूगर जो जादूगरों का बाप, फितरों अकबर फितना, तो नबी खुद कह रहे हैं कि मैं अगर उस वो मेरे ज़माने में ज़ाहिर हो गया तो मैं उसको जो नहीं छोड़ूंगा, लेकिन यह कि अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ से जो उसका मुकद्दर रखा उसका कत्ल, तो मालूम हुआ कि नबी के मुकाबले में जादूगर अगर आ जाते तो कभी कामयाब ना होते। अब यह है कि जादू का असर जाहिर होना,
تو یہ اثر ظاہر ہونا تو قرآن بھی مانتا ہے اور حدیث بھی اس کو بتا رہی ہے، تو لہٰذا ان میں دونوں میں کوئی تضاد کی بات نہیں ہے۔ اچھا اب رہا یہ سوال کہ نبی پہ اثر کیوں ہو گیا، کہ نبی پہ جادو کا اثر بھی نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ نبی کی شان اور ذات ایسی ہے اللہ کو چاہیے تھا اس کی حفاظت کو اپنی حفاظت میں رکھتے اور جادو کا اثر نہ ہوتا۔ یہ کیا بات ہوئی کہ اثر ہو گیا، اثر ہونے کے بعد اب معوذتین سورہ فلق اور ناس فرشتے لے کر آئے اور وہ پڑا گیا اور وہ ساری گرے کھلی، یہ سارا کچھ کیوں ہوا؟ یہ سوال ایک اور پیدا ہوتا ہے اس سے جی. اس کا جواب اصل میں یہ ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ذات کے اوپر جادو ہونے ہی نہ دیتے اور پہلے روک لیتے تو جادوگر جو ہے جادوگر اس کے اندر وہ حسرت اور افسوس پیدا نہ ہوتا، اس کی خجالت اور اس کی شرمندگی نہ ہوتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ یہ سوچتا کہ یار لگتا ہے میرے جادو کرنے کے پروسیس میں کوئی کمی رہ گئی ہے جی. ورنہ میں تو بڑے بڑے ہلاک کیے ہیں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ نہیں ہو رہا، یہ مجھ سے کوئی غلطی ہو رہی ہے جو ان پہ اثر نہیں ہو رہا۔ تو وہ اپنے جادو کے مان میں رہتا، پھر بھی اس کو اپنی شرمندگی اور اپنی یہ کمی نظر نہ آتی۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے جادو کے اثر کو ظاہر کر دیا اور دنیاوی معاملات میں آپ پر اثر ہو گیا، وہ بھی شریعت اور دین میں نہیں ہوا، دنیاوی معاملات میں آپ بھول جائے، کھانا کھا لیا، آپ بھول گئے میں نے پتہ نہیں کھایا کہ نہیں کھایا ہے، تو گھر میں کہتے میں نے کھانا تو کہتے ابھی کھایا، اچھا میں بھول گیا، تو دنیا کی چیزیں بات بھول جاتے تھے، اتنا آپ پہ اثر ہوا، لیکن دین اور شریعت کے معاملات کو اللہ نے محفوظ رکھا، اس پر کوئی اثر اور خلل نہیں آیا۔ اس سے کیا ہوا کہ جادوگر کو اتنا ملی کہ ہاں بھائی اس کا مطلب جادو میرا پرفیکٹ ہو گیا، نشانے پہ لگا ہے، لیکن اب مزید خلل پیدا کیوں نہیں ہو رہا، ہلاکت کیوں نہیں ہو رہی خدا نخواستہ؟ اب وہ اس کی بے چینی اور یاس کو اللہ بڑھا رہے ہیں، اس کی تکلیف اور ایزا کو بڑھا رہے ہیں۔ نتیجہ کیا ہوا کہ ایمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر آیات نازل کر کے اور جو ہے وہ یہ فلک اور ناس کے ذریعے سے اس جادو کو توڑ دیا۔ اس سے جو ہے کیا ہوا کہ جادوگر سمجھ گیا کہ میں نے کیا تو پروسیس صحیح تھا، لیکن یار محمد کا خدا بہت طاقتور ہے، اس نے میرے اتنے بڑے طاقتور کے پرخچے، جادو کے پرخچے اڑا دیے، توڑ کر دیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیف رہ گئے۔ اس میں جادوگر کو زیادہ ایزا اور تکلیف ہے، زیادہ اس کا حسرت و افسوس ہے، وہ جناب ہاتھ ملتا رہ گیا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اثر کو اتنا ظاہر کر دیا کہ دنیاوی خلل آیا، تاکہ جادوگر یہ سمجھے کہ میرا پروسیس صحیح ہوا ہے، اب یہ کوئی نشانے پہ بیٹھے گا، لیکن جب نشانے پہ نہیں بیٹھا تو اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ محمد کا خدا بہت طاقتور ہے، اس میں کوئی شک، لہٰذا مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آنا چاہیے کہ واقعی یہ برحق ہے نبی، تبھی تو برحق خدا نے اس کی ایسی مدد کی کہ میرے جادو سے جس سے میں انسان کو گدھا، گدھے سے انسان بنا دوں، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے جادو چل نہیں پایا۔ تو اس لیے اللہ نے اتنا جادو ظاہر کر کے یہ اصل میں جادوگر کو ایک تو ہدایت اور اصلاح کا موقع دیا، دوسرا اس کو مزید جو ہے خجالت اور یا شکیش خوردہ کیا، بہت اس لیے یہ ظاہر ہوا، ورنہ نبی کے مقابلے میں کوئی جادوگر نہیں آیا جس کی کوئی شکیش ہوتی، اور لیکن نبی نے کہہ بھی دیا کہ اگر دجال آئے گا تو دجال کو میں قتل کروں گا۔ تو اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے یہ تضاد جو سمجھا قرآن حدیث میں، کوئی تضاد نہیں، قرآن حدیث دونوں اپنی جگہ پر صحیح مفہوم پیش کر رہی ہیں۔ بالکل، تو حضرت سوال یہ بنتا ہے کہ جیسے یہ جادو ٹونا ہے، یہ تو ہے عام، آپ کے پاس ہزاروں کالیں آتی ہیں، لوگ آتے ہیں اسی مرض میں مبتلا ہوتے ہیں اور آپ ان کا علاج کرتے ہیں، اس کی حقیقت ہے، اس کی حقیقت ہے، برحق ہے، بالکل یہ برحق ہے، تو جادو ٹونا ہے اور اس کا علاج ہونا چاہیے، ہونا چاہیے، بالکل، اوکے، ٹھیک، بہت خوب۔